अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कहते हैं इंसान अपनी इज्जत खुद करवाता है। सच कहते हैं। एक वो दौर था जब पाकिस्तान के साबिक हुक्मरान मुख्तलिफ ममालिक के दौरों पर जाया करते थे, तो वहां जाकर कभी एनआरओ की भीख मांगा करते थे, कभी जाकर अपनी ही कमजोरियां बताते थे कि जी हमारी करप्शन पकड़ी गई है तो हमें मदद करें, बेल आउट करने में मदद करें। कभी कहते थे कि आप जरा हमारी फौज को थोड़ा सा टाइट करें ना, आप हमारी फौज पे हमला करें ना, ताकि फिर हम कह सकेंगे देखा आप लोगों की तो दुनिया भर में बदनामी हो रही है। कभी इस तरह की बातें करते थे कि जी मेरे बच्चों के आपके मुल्क में अकाउंट्स हैं तो प्लीज़ उनको ज़रा महफूज ही रखिएगा। और जब कभी बाहर के ममालिक से लोग पाकिस्तान आया करते थे तो किस बेशर्मी से हमारे हुक्मरान अपने लिए कमीशन और कट्स मांगा करते थे। सो ऐसे में खाक आपकी इज्जत होनी थी, मुल्क की इज्जत भी खराब होती थी, मुल्क भी बदनाम होता था और अपनी भी बदनामी होती थी। लेकिन वो क्या किसी ने खूब कहा कि पगड़ी बच गई, इज्जत लुट गई। सो इन्होंने कुछ इसी फॉर्मूले के तहत हुक्मरानी की, पगड़ी बचती रही, इनकी इक़्तिदार कायम रहा, जबकि मुल्क की और इनकी अपनी इज्जत भी तार तार होती रही। लेकिन बहरहाल जी, बेइज्जती तो उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत हो, जिसको कोई इज्जत का एहसास हो, पास हो। हमें तो याद है कि चाहे शाहिद खान अब्बासी साहब को अमेरिका में इस तरह से जिस तरह उनकी तजलील की गई तो पूरे मुल्क की तजलील थी। क्यों ना उन्होंने उठाकर उनको जवाब दिया, क्यों ना दिया। और ऐसी तजलील और किसी हुक्मरान की कभी क्यों नहीं किसी करने की जुर्रत हुई। करे ना इस तरह से, बंदा आगे से मुंह तोड़ता है। लेकिन मुंह तोड़ने के लिए नाजरीन आपके पास कोई सब्सटेंस होनी चाहिए, आपके अंदर एक खुद एतमादी और एक खुददारी का जज्बा होना चाहिए, आपकी सेल्फ स्टीम होनी चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट होनी चाहिए। सो इमरान खान साहब अभी जो सऊदीया गए हैं तो ये लिटरली ऐसा ही महसूस हो रहा है जिस तरीके से सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान का न सिर्फ एयरपोर्ट पर बल्कि जब वो उनके यहाँ पहुंचे तो जिस तरीके से उनका इस्तकबाल किया और जितना प्रोटोकॉल दिया है, तो इससे यही दिखाई देता है कि नवाज शरीफ साहब को अब इमरान खान ग्लोबल लेवल पर रिप्लेस कर चुके हैं। और वो जो बहुत एक हाइप क्रिएट हो गई थी ना, इन्होंने बनाया हुआ था खुद साख्ता इमेज, और फिर अपने चंद फेवरेट साफियों से कहलवाते थे कि जी वो मियाँ साहब की सऊदीया से बहुत है। क्या सऊदीया से बहुत थी कि आप असाइलम लेने पहुंच जाते थे, या आप कहते थे जी आप हमारे गारंटर बनकर आ जाएं। वो भी अब तंग आ गए हैं। पैनामा लीक्स तो पूरी दुनिया में ग्लोबल लेवल पर रेवोल्यूशन हुई ना, जिससे उनको भी आपकी सारी हाल हकीकत मजीद अच्छी तरह मालूम हो गई। सो जाहिर है इमरान खान दो चीज़ों पर लड़ते हैं। आप लोग एनआरओ मांगते थे, आप लोग अपने ज़ाती मफादात की बात करते थे, अपने बाल बच्चों का के लिए जो माल पानी इकट्ठा किया था उसको बचाने के लिए आप उनके आगे भीख मांगते थे। इमरान खान दो बातों पर लड़ता है, जहां जाता है, यूएन में चला जाए, अमेरिका जाए, सऊदीया जाए, चीन जाए, जहां जाता है, मलेशिया जाए, एक ही बात, दो बातें करते हैं। एक ये कि मुसलमानों का एक इत्तेहाद कायम होना चाहिए ताकि हम मुस्लिम ममालिक मिलकर अपने दीन और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की हिफाजत कर सकें, किसी की जुर्रत ना हो। जिस तरह 4 यहूदी मिलकर होलोकॉस्ट की हिफाजत करते हैं, तो हम क्यों नहीं मिलकर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी ना कर सके। इस लिहाज से हम क्यों नहीं आलमी सतह पर कानून साजी कर सकते। एक ये बात, और दूसरी ये, और फिर इस्लामोफोबिया के खिलाफ भी वो बहुत बात करते हैं कि ये जो मुसलमानों को मुफ्त का बदनाम कर रखा है, इस्लाम को बदनाम कर रखा है, इसके खिलाफ भी हमें काम करना है इंशाल्लाह। और दूसरा पाकिस्तान के इंटरेस्ट की बात करते हैं, जहां बात करते हैं पाकिस्तान के इंटरेस्ट की बात करते हैं। पाकिस्तान के एम्बेसडर्स जो सफ़ीर मुख्तलिफ ममालिक में पोस्टेड हैं, अगर उनको सरजनिश की, उनको डांटा, तो इसका क्या मकसद था, बात क्या थी जिस पर डांटा। कि यार आप लोग पाकिस्तान के सफ़ीर बनकर चले जाते हैं और बाहर जाकर ठाट बाट से ऐसे आप हुक्मरान बनकर बैठ जाते हैं। वहां जाकर आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप पाकिस्तानी अवाम जो बाहर मौजूद है, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, उनके मसाइल को एड्रेस करें, उनके इश्यूज़ को एड्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेकर आएँ ताकि पाकिस्तान खुशहाल हो। और पूरी दुनिया में पाकिस्तान जब मौशी तौर पर ज़ाहिर इंशाल्लाह मजबूत होगा तो फिर पूरी दुनिया में पाकिस्तान मुख्तलिफ ममालिक के साथ बेहतर तरीके से जॉइंट वेंचर्स कर सकेगा। सो एक तो ये बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट है कि इमरान खान न सिर्फ मुल्क के अंदर, यानी जो बाहर के ममालिक से लोग अब पाकिस्तान आते हैं, जब वो डील साइन करते हैं, जब वो बातचीत करते हैं, तो भी उन्हें फ़र्क महसूस होता है कि कोई अपने कमीशंस और कट्स नहीं मांग रहा बेशर्मी से। और जब बाहर भी जाते हैं तो भी वो देखते हैं कि यार ये अपने मुल्क के साथ कितना मुखलिस है। और यकीन रखिए कि आपका दुश्मन भी हो ना, और अगर आप में ग्रेस हो, आपकी वैल्यूज़ हो, आपकी सेल्फ स्टीम हो, खुददारी हो आपके अंदर, तो आपका दुश्मन भी आपकी इज्जत करता है। और दूसरी दिलचस्प बात यह कि शहबाज शरीफ साहब का, जैसे अभी हमने कुछ देर पहले बात की
کہ کیسے وہ چھٹی والے دن بھی اب ٹکرے مار رہے ہیں، اور ان کا خیال تھا منت سماجت پر اتر آئے کہ بھئی کسی طرح عمران خان کے آنے سے پہلے میں کسی طرح غائب ہو جاؤں. تو دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے، عمران خان نے اب اداروں کو دے دیا الٹیمیٹم کہ زیادتی کسی کے ساتھ نہ ہو، لیکن قانون سے اگر آپ ہلے، قانون شکنی آپ نے کی تو پھر نتائج کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. سو اب کرپشن پر نہیں پروموشن ہوتی، اب اس چیز پر ہوتی ہے کہ کس نے کس طرح سے اچھا کام کیا. اب عمران خان اس چیز کو آبزرو کر رہے ہیں، نوٹ کریں. وہ جتنے سیدھے نظر آتے ہیں اتنے ہیں نہیں، جلیبی کی طرح سیدھے. وہ سب کو نوٹ کریں کہ میرا کون سا وزیر کیا کر رہا ہے، کون سا ادارہ کیا کام کر رہا ہے، اور کون سا ادارہ ایسا ہے جس کے اندر کالی بھیڑیں موجود ہیں جو کہ گڑبڑ کر کے کرپٹ عناصر کو فائدہ پہنچا رہی ہیں، بھلے پی ٹی آئی حکومت کے اندر یا اپوزیشن میں. شہباز شریف صاحب نے جی، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ بلیک لسٹ تو وہ تھے ہی، انہوں نے بڑے خوش تھے کہ کیا بات ہے، لاہور ہائی کورٹ نے کیا فوری زبردست انصاف دیا ہے مجھے. اور وہ اپنا کورٹ آرڈر لے کر جب ایئرپورٹ پہنچے تو وہاں پر پھر ظاہر ہے کہ وہ جو دوسری لسٹ میں بھی ان کا نام چونکہ ابھی تک موجود تھا کہ وہ نہیں فلائی کر سکتے، سو اس چیز پر ان کی گرمی سردی ہو گئی. اور وہاں کی جو ظاہر ہے کہ نہ تو وزارت داخلہ تک ابھی یہ بات پہنچی تھی. کورٹ آرڈر تو آپ کا جاتا ہے نا، وزارت داخلہ جاتا ہے، پھر ڈائریکٹر امیگریشن کے پاس جاتا ہے، پھر آگے سے آپ لسٹ کو اپڈیٹ کرتے ہیں، پھر وہ ہوتا ہے کہ اچھا جی یہ نام نکال دیں کہ کورٹ آرڈر آ گیا کہ یہ بندہ ٹریول کر سکتا ہے. اس طرح سے تو کوئی بھی بندہ دھوکہ دے دے، فراڈ کر دے. تو ان حکام نے اپنا کام بڑے زبردست طریقے سے کیا ہے. اب دکھ شہباز شریف صاحب کو یہ ہے کہ یہ نظام وہ تھا جس کو میں نے اور بڑے بھائی جان نے مل کر اور زرداری صاحب نے، ہم نے اسے پال پوس کر کرپٹ کیا تھا، پال پوس کر ہم نے اپنے من پسند لوگ یہاں پہ بھرتی کیے تھے، صحیح بندے صحیح پوزیشن پر لگائے تھے کہ کل کو کوئی بھی کام پڑتا ہے، کوئی بھی ایسا کام کہ راتوں رات نکلنا ہے، فوراً صبح نکلنا ہے، فوری طور پر ہماری مرضی اور منشا کے مطابق ہمارے پروگرامز کے مطابق قانون سازی کرنی ہے. تو اور جو بھی چیز کسی کو oblige کرنا ہے، کچھ اپنی تو چھوڑ دیں نا، کسی کو بھی oblige کرنا ہے تو وہ ایک سیکنڈ میں، چٹکی میں وہ سارے کام ہو جایا کرتے تھے. سو اب واقعی تبدیلی آ گئی ہے. میں اس بات پر آج جتنی اس بات پر خوشی محسوس کی جائے وہ کم ہے کہ اٹس ناٹ اباؤٹ شہباز شریف. پی ٹی آئی حکومت کے اندر بھی اگر کوئی ایسا شخص ہو کہ جس کا نام ای سی ایل پر ڈلا ہو، بلیک لسٹ ہوا ہو، اور اگر اس کو باہر جانے دیا جائے تو یہ اتنا ہی بڑا تماچا ہوتا اس نظام کے منہ پر اور پوری قوم کے منہ پر، جو اس صورت میں ہوتا اگر شہباز شریف صاحب رات کے اندھیرے میں نکلنے میں کامیاب ہو جاتے. سو ویری ویل ڈن ایف آئی اے، آپ نے آج حقیقی معنوں میں ووٹ کو عزت دی ہے. اسے کہتے ہیں دو نہیں ایک پاکستان، اسے کہتے ہیں اداروں کا تقدس بحال کرنے کی طرف ایک زبردست قدم، اسے کہتے ہیں عوام کا اعتماد اداروں میں بحال ہونا. اور لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے جو بڑا زبردست ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا، اس ساری کی ساری فیسیلیٹیشن کا جو ہے وہ مزہ کرکرا ہو گیا شہباز شریف صاحب کا ایئرپورٹ جا کر. سو اب ظاہر ہے کہ عید کی چھٹیاں ہیں، عید کی چھٹیوں میں اگر خاص طور پر یہ تمام دفاتر، وزارت داخلہ، امیگریشن کا دفتر، اور پھر یہ کہ جہاں جہاں لسٹ اپڈیٹ کرنی ہے ان تمام ایئرپورٹس کو مطلع کرنا ہے، اگر تو یہ سارے کام دفتر کھول کر خاص طور پر شہباز شریف صاحب کے لیے کیے جائیں تو بھی بے عزتی ہے ان کی کہ یہ آپ لوگ نظام کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ بے عزتی ان کو کوئی محسوس ہوتی نہیں ہے اتنی خاص. اس سے ہی کسی نے کہا تھا کہ سردی اور بے عزتی جتنی زیادہ محسوس کریں اتنی زیادہ لگتی ہے، تو اچھا کرتے ہیں اگر نہیں محسوس کرتے. تو اب اس میں یہ ہے کہ پاکستان کی عوام ظاہر ہے کہ عمران خان کی حکومت کو رگڑے گی اگر یہ شہباز شریف صاحب عید کی چھٹیوں میں ان لائک اینی ادر سٹیزن آف پاکستان ایک خاص پریویلیج کے تحت یہ سارے دفاتر کھلوا کر کام نکلوا کے نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ جتنا ایفیشینٹ اور فوری طور پر انصاف مہیا کرنے والے باقی ابھی ادارے اتنے نہیں ہوئے. سو یہ ظاہر ہے کسی کے لیے بری خبر ہے اور کسی کے لیے بہت اچھی خبر ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے ناظرین. پاکستان زندہ باد.